हाय दिस इज डॉक्टर जी वेलकम टू यूट्यूब चैनल जी फार्मेसी। आज हम डिस्कस करेंगे पार्किंसन डिजीज़ को, उसके ट्रीटमेंट को। अकॉर्डिंग टू पीडी जो भी पेशेंट्स आपको आ जाता है उसको कुछ सिम्टम्स होती है जो कि चीफ कंप्लाइंट्स अगर आपको ये शो करते हैं, ट्रिमर है, रिजिडिटी, काइनेसिया, पोस्चरल इंस्टेबिलिटी। तो इसी तरह चीफ कंप्लाइंट्स अगर आप आ जाए मेनोमिक में ट्रेप हो, ट्रेप मीन्स कि ट्रिमर्स, रिजिडिटी, काइनेसिया एंड पोस्चरल इंस्टेबिलिटी। जो अभी मैं आपको पिक्चर भी दिखाता हूँ कि इस तरह अगर पेशेंट्स में वो सिमिलरिटी आती है या उसमें कुछ ऐसे सिम्टम्स आते हैं, तो दिस इज द सम वर्ड्स रिलेटेड टू वर्ड द पार्किंसन डिजीज। ठीक है जी, मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ। अच्छा, लुक एट सी, यहाँ पे देख ले। यहाँ पे कुछ स्टेजेस है अकॉर्डिंग टू पार्किंसन डिजीज। स्टेज 1 में माइल्ड, उसमें सिम्टम्स इस तरह आते हैं कि डे टू डाइफ, उसमें बॉडी में स्टिफनेस आ जाती है, वो उसकी बॉडी जो है वो उसकी नहीं रहती जिस तरह उसकी नॉर्मल रिक्वायरमेंट्स होती है। माइल्ड सिम्टम्स उसमें प्रोड्यूस हो जाते हैं। स्टेज 2 में पेशेंट इस तरह हो जाते हैं कि सिम्टम्स में सच एज ट्रेमर्स एंड स्टिफनेस बिगिन टू वर्सन, में डेवलप पुअर पोस्चर्स। तो पुअर पोस्चर हो जाती है, ठीक है जी। में डेवलप्स पुअर पोस्चर्स, में हैव ट्रबल वॉकिंग, उसमें वॉकिंग में कुछ मसला आता है, उसकी बहुत ही पोस्चर इंस्टेबिलिटी आ जाती है। अच्छा, स्टेज 3 बेस पेशेंट्स को देख ले। मूवमेंट्स बिगेंस टू स्लो डाउन, लॉस ऑफ बैलेंस, उसकी बैलेंस या पोस्चर स्टेबिलिटी बिकम मिलोमिक्स मुख्तलिफ बहुत ज़्यादा वो हो जाती है और उसको वो प्रॉपरली वो अपने वो लॉस ऑफ बैलेंस जो है वो छोड़ देता है, तो इसलिए नॉर्मल मूवमेंट्स उसकी नहीं रहती। ठीक है जी। अच्छा, स्टेज 4 में आ जाते हैं। Stage 4 symptoms are severe and cause significant issues day-to-day life. Unable to live alone, we will lead to chaos, and they require some attendance as well. So patients become depend upon these chairs, this postures, the 4 weeks इस पे जो है वो खड़ा हो जाता है और या इस पेशेंट्स को इस चेयर पे हम ले लेते हैं, उसके लिए अटेंडेंस की बहुत ज़रूरी होती है। ठीक है जी। वाकी स्टेज 5 में वाकी स्टेज में भी इम्पॉसिबल टू फाइंड पीपल दिस स्टेज ऑफर कंबाइंड टू व्हील चेयर एंड बैट्स एज वेल, और उसके लिए अटेंडेंस की ज़रूरत और भी पड़ जाती है क्योंकि वो कुछ भी नहीं कर सकता। दिस इज ऑल अबाउट द पार्किंसन डिजीज़। ये है उसकी कुछ सिम्टम्स, मैं आपकी पिक्चर दिखाना चाहता था, तो ये है उसकी। अच्छा, दिस इज द नेक्स्ट पिक्चर्स। कुछ सिम्टम्स जो पोस्ट आते हैं उस पेशेंट्स पे, उसकी मास्क जो है वो फेस वो जो है वो मुड़ जाती है, एक साइड पर हो जाती है, वो प्रॉपर काम नहीं करता। स्लो पोस्टर्स आ जाती है। ठीक है जी। अब स्लो पोस्टर आ जाती है एंड बैक रिजिडिटी, उसकी बैक रिजिडिटी हो जाती है। उसकी जो एल्बोज होती है ये फ्लेक्स हो जाती है एंड फ्लेक्स पोजीशंस वो मुड़ जाते हैं और वो सीधा नहीं होती। अच्छा, ट्रिमर्स इन लेग, और उसकी पाव भी जो है वो फ्लेक्सिबल पोजीशन है, ट्रिमर हो जाती है, उसमें क्रैपिंग, शफलिंग से स्टिफ गाइड्स मूवमेंट्स हो जाती है। ठीक है जी। रिड्यूस आर्म स्विंग्स फॉर व्हील्स, द पेशेंट विल नॉट इट स्पेसिफिक्स, स्पेसिफिक वो अपने उसमें नहीं रहता, टोंग में नहीं रहता, उसमें चेंज आ जाती है। ठीक है जी। तो ये कुछ सिम्टम्स है जो कि उसकी ब्रेन रिलेटेड अराइज हो जाती है, उसकी पार्किंसंस की ब्रेन रिलेटेड अराइज हो जाती है, तो उसके ट्रीट जो हम देते हैं हम ही स्टार्ट करते हैं। ठीक है जी। अच्छा, तो हम उस पे बेस पे हम ट्रिमर, रिजिडिटी, काइनेसिया, पोस्चर स्टेबिलिटी बेस पे हम कुछ उस पे सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट्स पे भी जाते हैं। इस पेशेंट्स में ये तो दिस इज द पार्किंसन इज मेनली ब्रेन रिलेटेड है, उसमें हाफ ऑफ द पर्सन या 25 या 3% या जो भी परसेंटेज उसकी ब्रेन की डैमेज हो जाती है अकॉर्डिंग टू एसोसिएटेड डिजीज विद लॉन्ग टर्म पेशेंट्स स्टेबिलिटी। अच्छा, तो एसोसिएटेड कंडीशंस के में भी एसोसिएटेड ये भी हो सकती है, ये डिजीज़ भी उसके साथ हो सकती है, डिमेंशिया, डिप्रेशन, स्लीप डिसऑर्डर, साइकोसिस एज वेल इसके साथ हो सकते हैं। तो इस बेस के या एसोसिएटेड ट्रीटमेंट्स की बेस पे आप डिप्रेसिव मूड्स में अगर पेशेंट्स है तो उसको आप SSRI, सेरोटोनिन, सेलेक्टिव सेरोटोनिन रिअपटेक इनहिबिटर्स ये आप देंगे। एस्टेलोप्रामिन द मोस्ट यूज फॉर हियर फॉर द डिप्रेसिव पेशेंट्स। ठीक है, डिप्रेशन अगर पेशेंट्स को हो एसोसिएटेड विद द पार्किंसन डिजीज तो आप उस पर जाए। अगर उसको डिप्रेशन मूड में अगर आप इस सारा प्रेस्क्राइब नहीं करते, प्रेस्क्राइब SNRI, सेलेक्टिव नॉन रिअपटेक इनहिबिटर्स को आप, सेलेक्टिव सेरोटोनिन नॉन रिअपटेक इनहिबिटर्स को आप जो है वो प्रेस्क्राइब करें। वेलनाफाक्सिन इज द मोस्ट ड्रग like drug you can prescribe over here. अच्छा, पेशेंट्स को डिमेंशिया है, डिमेंशिया इज अनदर लॉस ऑफ द ब्रेन, प्रॉपरली वो काम नहीं करता, उसकी ब्रेन की उसमें सुख हो जाते हैं और उसकी जो मूवमेंट्स होती है
یا اس کی جو یادداشت ہوتی ہے وہ پراپر کام نہیں کرتی، تو اس کے لیے آپ ڈونسیپٹ گولیز یا ڈوناپوزین یو شیل پرسکرائب اوور ہیئر. سائیکاٹک ڈسائن کے لیے اولنزپین آپ پرسکرائب کر لیں. ڈسکائنیسیا کے لیے اگر پیشنٹس موومنٹس اس کی لمبنس یا اس کی ہے موومنٹ پراپر کام نہیں، تو اس کے لیے آپ پروسیکلین کے مڈرنگ گولی یا ٹرائکسپیریڈال میں ہیگزیڈائن 2 ملی گرام آپ پرسکرائب کر سکتے ہیں. دس از دا related to what associated symptoms which are present with the Parkinson disease. تو آپ اس کی بیس پہ اس ٹریٹمنٹس کو آپ لیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا آپ آ جاتے ہیں اس کے پیشنٹس اکارڈنگ ٹو نا OPD treatments. Now if آپ پیشنٹس کو اکارڈنگ ٹو ویریشنز اکارڈنگ ٹو ایج حساب کے ساتھ آپ جو اس کو 2 ڈیوائڈ پہ کریں گے. اگر پیشنٹ دا ایج از گریٹر دین 75 اور ملٹی موربائڈس پیشنٹس، ملٹی موربائڈس مین کہ اس میں اور بھی ایسوسیٹڈ ڈیزیز اس کے ساتھ ہو، اس کو کوئی اور پرابلم بھی ہو، تو اس کو آپ اس کی ایج بھی زیادہ ہے، اس کی اور بھی ڈیزیز ہے، تو آپ اس ٹریٹمنٹ پہ جائیں گے. سیکنڈلی اگر پیشنٹ سے اس کی ایج 65 سے کم ہے یا انڈر 65 ہے اور اس کو کوئی اور موربیڈیٹی نہیں ہے، تو آپ اس ٹریٹمنٹ میں جائیں گے. تو یہ ہم دونوں جو ہے پراپرلی ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ جو اباؤٹ 65 ملٹی موربائڈ پیشنٹ کے لیے یہ ٹیبلٹس کاربیڈوپا پلس لیوڈوپا آپ پرسکرائب کر لیں. اس پہ ان دا برینڈ آف سینیمیٹس لیوڈوپا کاربیڈوپا یو شوڈ پرسکرائب اوور ہیئر 25% یا 250 ملی گرامس پر ڈے یو کین پرسکرائب اوور ہیئر. ہاف آف دا ٹیبلٹس، ہاف صبح ہاف رات کو ٹیبلٹس 20 منٹس بیفور میلس آپ لہار موو یوز کریں بیفور میلس 20 منٹس یا 30 منٹس موسٹلی. انکریز لو ٹو ڈو ہائی ڈوز. تو آپ پیشنٹس کی ویریشن یہ ایج کے حساب سے اور اس کے ڈیزیز کے ڈیوریشن یا ڈوزنگ انٹرول کے حساب سے آپ اس کو ڈوز تھوڑا انکریز کرتے جائیں. اور جب اس کی پیشنٹس کی رسپانڈ نہیں آتا تو اس کا آپ ڈوز انکریز کریں، لیکن سلو ڈوز انکریز کریں، انکریز نہیں کریں. ٹھیک ہے جی. اچھا ٹیبلٹس کے مڈرین سیکنڈلی آپ کے مڈرین یا کہ پرو 5 ملی گرام پروسیکلیڈین آپ دن میں 2 دفعہ آپ یہ یوز کر لیں ود دا کاربیڈوپا لیوڈوپا ایز ویل. ٹیبلٹ میں لیکوبالس 500 ملی گرام لیکوبال مینز آپ دن میں اف ٹریمر ناٹ کنٹرول، اگر پیشنٹ ٹریمر پہ ہے کنٹرول نہیں ہوتا، اس کے موومنٹس اس طرح جب کی موومنٹس ہو رہی ہے، تو یو شوڈ ایڈ اوور ہیئر پی کے مرس یا ایمنٹا گولی 100 ملی گرام ایمنٹڈین بیڈ یا ٹی ڈی ایس آپ یہ پرسکرائب کر لیں اس کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. تو دس از دا ٹریٹمنٹ آف ایبو 65 ایج آف ملٹی موربائڈ پیشنٹس آف اینی ایج. ٹھیک ہے جی. اب آ جاتے ہیں پیشنٹ انڈر دا ایج آف 65 ود نو سگنیفیکینٹ کوماربیڈیٹیز. کوماربیڈیٹیز پہ نہیں ہے تو آپ اس کو ٹیبلٹس روڈیرول 0.25 ملی گرام 1 ملی گرام یا 2 ملی گرام روپینیرول یو کین پرسکرائب اوور ہیئر بٹ ڈپینڈ اپون دا سم ایج ایز ویل. یہاں پہ ایج حساب کے ساتھ تو آپ ڈوز جو ہے اس کو آپ دے دیں ڈوز حساب کے ساتھ اور ایج حساب کے ساتھ آپ پر ویک حساب کے ساتھ. ویک 1 میں آپ 0.25 ملی گرام ٹی ڈی ایس پرسکرائب کر لیں، جو کہ موسٹلی اگر 2 ڈیلی ڈوز آپ اس کو فائنڈ کر لیں تو وہ 0.75 ملی گرام پر ڈے کے حساب سے ہوگا. اچھا ویکلی سیکنڈ ویک پہ آپ 0.5 ملی گرام ٹی ڈی ایس آپ پرسکرائب کر لیں. تو اگر یہ پرسکرائب کریں تو ایٹ لیسٹ 2 میں ٹی ڈی ایس یہ 1.5 ملی گرام ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. 3 ویکس پہ آپ 0.75 ملی گرام ٹی ڈی ایس آپ پرسکرائب کریں. 4 پہ آپ 1 ملی گرام ٹی ڈی ایس اٹس مینس ٹوٹل ڈائلی ڈوز از اکول ٹو 3 ملی گرام یہ آپ پرسکرائب کر سکتے ہیں روپینیرولس کو. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے ساتھ ساتھ ہو سکتا ہے اگر کچھ ویریشنس آ سکتی ہے، اگر پیشنٹ سیویئر ہے تو اس کو آپ ٹیبلٹ کاربیڈوپا لیوڈوپا سینیمیٹ نیوڈوپا پہ بھی ڈال سکتے ہیں ود ہاف آف ٹیبلٹ صبح شام کو 20 منٹ بیفور مینس انکریز لو ڈو ہائی ڈوز ود دا ڈیپینڈ کرتے ہیں سلو ڈوز آج انکریز کر لیں. ٹھیک ہے جی. اچھا ٹیبلٹس کی مڈرین کے برو 5 ملی گرام پروسیکلیڈین آپ پرسکرائب کر سکتے ہیں دن میں 2 دفعہ صبح رات کو، اور میتھیکوبال 500 ملی گرام کی، تاکہ اس کی مسلس کی موومنٹ جو ہے اس کو پراپرلی نرش مل جائے. تو اس کے لیے آپ کو طاقت کی گولی یعنی میگوبال مینس از دا موسٹ امپورٹنٹ ون ہیئر پرسکرائب ملٹی وائٹامنس. تو یو شوڈ پرسکرائب ون ہیئر. اوکے تھینک یو. اگر آپ کا کوئی کوشچنس ہے اس ریلیٹڈ ٹو کائنڈلی آسک ان کمنٹ سیکشن. آئی ول ریسپانس دوز کمنٹس انشاءاللہ. اوکے تھینک یو. اللہ حافظ.